दोस्तों, इस वक्त मक्का में हज की तैयारियां जारी हैं। दुनिया के चप्पे चप्पे कोने कोने से लोग हज के लिए अपने गुनाहों की माफियां मांगने के लिए अल्लाह के हजूर पेश हो रहे हैं। भारत में इस वक्त बारिशों का सिलसिला जारी है। भारत में 2 हाजियों के साथ बारिश के दौरान ऐसा मौजज़ा हुआ जिसे सुनकर आप लोगों का भी ईमान ताज़ा हो जाएगा कि किस तरह आसमानी फरिश्ते 20 साल से हज का इंतजार करने वाले मियां बीवी को खाना काबा लेकर पहुंचे। वहां पर उनके साथ क्या हुआ, ये तमाम तफसीलात आज की इस वीडियो में बताई जाएंगी। मोहम्मद साबर भारत के एक छोटे से गांव में रहायश पजीर था। उस गांव के तमाम लोग हिंदू थे। मोहम्मद साबर स्कूल के सामने रेड़ी लगाकर कुछ चीजें फरोख्त करके गुजारा करता। उसके दिल में एक ख्वाहिश थी कि वो मियां बीवी इकट्ठे बैतुल्लाह का हज करें, अल्लाह से अपने गुनाहों की माफियां मांगें। गांव के लोग उसकी गरीबी का मजाक उड़ाते। उसकी 4 बेटियां थीं जिनकी शादी की फिक्र भी उसे खाई जा रही थी। उसने हिम्मत न हारी। उसने फैसला किया कि वो अपनी कमाई की अजाफी रकम से जरूर हज करेगा। चनाचा उसने गल्ला लिया और हज के लिए अजाफी रकम को उसमें जमा करना शुरू कर दिया। साल गुजरते गए, गांव वालों को पता चला तो वो उसकी बचत पर हंसने लगे। उसने बड़ी मुश्किल से 4 बेटियों की शादियां की। यूं वो घर की जिम्मेदारियों से फारिग हो गया। दोनों मियां बीवी ने हज पर जाने का फैसला किया। चनाचा एक दिन उसने गले को तोड़ा जिसमें 20 साल से रकम जमा कर रहा था। उसमें दोनों मियां बीवी के हज की रकम पूरी हो गई। रकम को देखकर और हज के बारे में सोचकर उनकी खुशी की इंतहा न रही। अब दोनों ने हज के वीजे की रकम को जमा करवाया। चंद माह बाद उनका हज का वीजा लग गया। अब उनकी जिंदगी का एक मुश्किल तरीन सफर शुरू होने वाला था जिसके बारे में उन्होंने सोचा तक न था। 9 मई को उन्होंने बम्बई से जद्दा की जानब रवाना होना था। लिहाजा दोनों मियां बीवी ने 6 मई को घर से निकलने का फैसला किया ताकि रास्ते में किसी भी किस्म की कोई मुश्किल पेश न आए। उन्हें क्या पता था कि हज मुश्किलात का नाम है। 6 मई को दोनों मियां बीवी जैसे ही बम्बई के सफर की जानब रवाना हुए तो रास्ते में उन्हें खबर मिली कि उनकी छोटी बेटी एक कार हादसे में दुनिया से रुखसत हो चुकी है। मोहम्मद साबर अपनी छोटी बेटी से इंतहा की मोहब्बत करता था, लिहाजा वो 10 किलोमीटर से वापस आ गए। बेटी का सदमा उनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। वो बाप जो हज के लिए खाना काबा जा रहा था, उसे वापस आकर बेटी का जनाजा पढ़ाना पड़ा। अब अगले दिन उसने गांव से निकलने का फैसला किया। वो सारी रात अपनी बेटी के गम में रोता रहा। फजर की नमाज के बाद मौसम इंतहाई खराब हुआ। तूफान ने पूरे इलाके को अपने घेरे में ले लिया। तूफानी बारिश से सड़कें तबाह हो गईं। दरख्त इस कदर गिरे कि पूरे इलाके के रोड बंद हो गए। जब दोनों मियां बीवी को सूरत हाल का पता चला तो वो बहुत ज्यादा गमगीन हुए। दोस्तों, 9 मई को सुबह 9 बजे से पहले उन्हें बम्बई एयरपोर्ट पर हर सूरत पहुंचना था। उस गांव में एक हिंदू को जब पता चला तो उसने मोहम्मद साबर की मदद करने का फैसला किया। उसने 3 मोटरसाइकिलों का इंतजाम किया। गांव के और भी नौजवान इकट्ठे हुए। दोनों मियां बीवी को मोटरसाइकिल पर बैठाया गया जबकि उनके सामान को एक मोटरसाइकिल पर लादकर ये लोग स्टेशन की जानब रवाना हो गए। रास्ते में हर तरफ दरख्त ही दरख्त उखड़े पड़े थे। जहां रोड पर दरख्त गिरा होता ये लोग मोटरसाइकिल को उठाकर आगे करते। दोनों मियां बीवी उतर जाते, इसके बाद फिर दोबारा बैठ जाते और सफर की जानब रवाना हो जाते। ऊपर से हल्की हल्की सी बारिश ने उनको मजीद परेशान कर रखा था। 30 मिनट का फासला इन लोगों ने 2 घंटे में तय किया। जब ये लोग स्टेशन पर पहुंचे तो वहां से इस खबर ने इनको हल्ला कर रख दिया कि ट्रेन की पटड़ी की सूरत हाल इंतहाई खराब है, जिसकी वजह से मुमकिन है आज ट्रेन बंद हो। ये खबर सुनकर मोहम्मद साबर की बीवी रोने लगी। हिंदू भाई ने दोनों मियां बीवी को हौसला दिया कि आपको परेशान होने की जरूरत नहीं। अगर आप लोगों को अपने खुदा पर पूरा भरोसा है तो हम जरूर पहुंचेंगे। हिंदू लड़कों ने दोनों मियां बीवी को मोटरसाइकिल पर बैठाया और अगले स्टेशन की जानब रवाना हुए जो वहां से 40 किलोमीटर दूर था।
ایک طرف بیٹی کی پریشانی جبکہ دوسری طرف ان کے لیے بمبئی پہنچنا انتہائی مشکل تھا۔ وہ جس حج کے لیے ساری عمر انتظار کرتے رہے، پیسے جمع کرتے رہے، وہاں تک پہنچنا ان کے لیے انتہائی مشکل ہو گیا۔ چنانچہ اب انہوں نے اگلے اسٹیشن کی جانب سفر شروع کر دیا۔ وہ 2 گھنٹے تک شہر میں انٹر ہو گئے۔ وہاں کے اسٹیشن سے انہیں پتا چلا کہ ٹرین 3 گھنٹے تک پہنچ جائے گی جس نے بمبئی جانا ہے۔ اب یہ لوگ وہاں پر انتظار کرنے لگے۔ دونوں میاں بیوی کی زبانوں سے اللہ کا ذکر جاری تھا۔ چنانچہ اللہ اللہ کر کے 3 گھنٹے گزرے، شام کے 5 بج چکے تھے۔ اتنے میں ٹرین آئی، ہندو لڑکوں نے انہیں الوداع کیا اور یہ دونوں میاں بیوی بمبئی کے سفر پر روانہ ہو گئے۔ دوستو انہیں ہر صورت 9 مئی کو پہنچنا تھا۔ ٹرین جب بھی کسی اسٹیشن پر رکتی تو دونوں میاں بیوی کا دل بھی دک دک کرنے لگتا۔ محمد صابر کی بیوی کہتی، یا اللہ یہ سفر ہم نے تیرے گھر کی محبت میں کیا ہے، ہمیں مایوس نہ کرنا، ہماری حاضری کو قبول فرما لے۔ اے میرے رب، ہم نے پوری زندگی تیرے گھر کے دیدار کا انتظار کیا ہے، کہیں ایسا نہ ہو ہم تیرے گھر کی دہلیز تک پہنچنے سے رہ جائیں۔ محمد صابر بیوی کے ہاتھ کو پکڑ کر کہنے لگا، اللہ پر بھروسہ رکھو، جس نے بلایا ہے وہ راستہ بھی نکالے گا۔ 9 تاریخ کو 4 بجے کے قریب یہ لوگ بمبئی کے اسٹیشن پر پہنچے۔ رات انتہائی گہری ہو چکی تھی۔ اسٹیشن لوگوں سے بھرا ہوا تھا، باغ دوڑ، گاڑیوں کے ہارن، ہر طرف افراتفری تھی۔ دونوں میاں بیوی نے سامان اٹھایا اور ٹیکسی کو تلاش کرنے لگے اور ساتھ یہ بھی کہہ رہے تھے، یا اللہ ہمارے لیے آسانی عطا فرما، چند لمحوں کی دیر ہے، ہمیں اپنے در سے محروم نہ کرنا۔ آخر کار انہیں ایک ٹیکسی مل گئی جس میں بیٹھ کر وہ ایئرپورٹ کی جانب روانہ ہو گئے۔ ان کے دل میں کعبہ کا منظر تھا اور آنکھوں سے آنسو جاری تھے اور اپنی بیٹی کو کھونے کا غم بھی تازہ تھا۔ بارش بمبئی کے اندر بھی ہو رہی تھی جو ٹیکسی کے شیشوں سے ٹکرا رہی تھی۔ دوستو آخر کار یہ لوگ سفر کرتے کرتے ایئرپورٹ پر پہنچے تو اس وقت 9 بجنے میں 5 منٹ باقی تھے۔ جب یہ لوگ ڈپارچر پر پہنچے تو جہاز کو گئے ہوئے 2 منٹ گزر چکے تھے۔ وہاں پر موجود عملے نے ان سے کہا، جہاز جا چکا ہے۔ یہ خبر سننا تھی کہ دونوں زارو قطار رونے لگے۔ دونوں میاں بیوی کی کئی سالوں کی محنت رائگاں ہو گئی۔ یہ الفاظ سنتے ہی ان کی دنیا رک گئی، بیگ ہاتھ سے گر گیا، ان کی آنکھیں خالی ہو گئی، ساری تھکن، ساری امیدیں، سارے خواب ایک لمحے میں ٹوٹ گئے۔ محمد صابر کی بیوی نے ایئرپورٹ سے نکلنے سے انکار کر دیا۔ اس نے ایئرپورٹ کے ایک کونے میں نماز پڑھنا شروع کر دی۔ وہ اللہ کے آگے جولیاں اٹھا اٹھا کر دعائیں مانگ رہی تھی اور اونچی اونچی آواز میں رو رہی تھی۔ ایئرپورٹ پر موجود عملے نے اسے روکا تو وہ کہنے لگی، میں نے اس وقت تک اس جگہ سے نہیں اٹھنا جب تک حاجیوں کا جہاز واپس نہیں آ جاتا۔ یہ ہم لوگوں کے ساتھ کیسے ہو گیا؟ 20 سال تک ہم نے انتظار کیا ہے۔ اسی دوران جہاز کو روانہ ہوئے 30 منٹ ہو چکے تھے۔ محمد صابر کی بیوی مسلسل اللہ سے دعائیں مانگ رہی تھی۔ 40,000 فٹ کی بلندی پر پائلٹ کو جہاز سے آوازیں آنے لگی۔ تمام حاجی انتہائی خوف زدہ ہو گئے۔ جہاز میں موجود پائلٹ بھی خوف زدہ ہو گیا۔ پائلٹ نے کنٹرول ٹاور سے رابطہ کیا۔ کنٹرول ٹاور کے عملے نے جہاز کو واپس لانے کا حکم جاری کر دیا۔ دوستو آپ لوگوں کو سن کر حیرانی ہوگی کہ 40 منٹ کے بعد جہاز کو ایئرپورٹ پر واپس اتار دیا گیا۔ وہاں پر موجود عملے کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیسے ہو گیا۔ جب جہاز کو چیک کیا گیا تو اس میں کسی بھی قسم کی کوئی فنی خرابی نہ تھی۔ 1 گھنٹے تک جہاز کو چیک کیا جاتا رہا، جہاز بالکل ٹھیک تھا۔ اسی دوران جہاز کو کلیئرنس ملی۔ وہ دونوں میاں بیوی جہاز کے اندر سوار ہوئے اور یوں وہ مکہ کی جانب روانہ ہو گئے۔ جو لوگ اللہ کے بن جاتے ہیں اللہ تعالیٰ پھر ان کے لیے وہ کرتا ہے جس کے بارے میں انہوں نے سوچا بھی نہیں ہوتا۔